सामीन आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर मैं महमूद अहमद खान। पहले अहम खबरों की सुर्खियाँ। वज़ीर दाखिला अमित शाह का 3 रोज़ा दौरा जम्मू कश्मीर आज से सलामती सूरत हाल के साथ साथ तरक्याती मंजरनामे का ले रहे हैं जायज़ा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने हरिद्वार में एक तकरीब के दौरान मुल्क के गौनागों इक़्तिसादी, सकाफती और रूहानी विरसे को किया उजागर। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने सियाहत से जुड़े इदारों की रजिस्ट्रेशन और रिन्यूअल का काम आसान बनाने का दोहराया अज़्म। और कानून साज असम्बली में मुतअद्दिद अरकान असम्बली ने अवामी मसाइल को उजागर करके मुतल्लिका वज़ीरों से किए जवाब तलब। अब खबरें तफसील से। वज़ीर दाखिला अमित शाह आज से जम्मू कश्मीर का 3 रोज़ा दौरा करके यहाँ मजमूई सलामती सूरत हाल और जारी तरक्याती प्रोजेक्टों का जायज़ा लेने के साथ साथ सियासी लीडरों के साथ बातचीत करेंगे। वो आज शाम जम्मू पहुँच रहे हैं, जहाँ वो लोक भवन में मुतअद्दिद सियासी लीडरों से मुलाकात करेंगे। वज़ीर दाखिला दौरे के दौरान सिक्योरिटी एजेंसियों और इंतज़ामी अफसरों की मीटिंग के दौरान अमन व कानून की सूरत हाल के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तवक्को है कि मौसूफ जम्मू कश्मीर के दौरे के दौरान कई तरक्याती प्रोजेक्टों की शुरुआत भी करेंगे। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर दाखिला 7 फरवरी को श्रीनगर पहुँचेंगे, जहाँ वो तरक्याती प्रोजेक्टों को कौम के नाम वक्फ करेंगे और इसी रोज़ शाम को वो रायपुर छत्तीसगढ़ के लिए रवाना होंगे। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज हरिद्वार में स्वामी सत्यामित्रानंद गिरी जी महाराज के पवित्र स्थापन पर मूर्ति स्थापना तकरीब में शिरकत की। इस दौरान एलजी ने मुल्क के गौनागों इक़्तिसादी, सकाफती और रूहानी विरसे को उजागर करते हुए कहा कि ये अक़दार समाज में एक नई रूह फूंकने और इसे शमूलियाती नहज देने में कलीदी रोल अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि आजकल पूरी दुनिया भारत के सकाफती विरसे के लिए इसकी इज्जत करती है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में तारीखी मकामात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए मौजूदा बजट में अच्छी खासी रकूमात मुख्तस रखी गई है। उन्होंने मज़ीद कहा, देश में जो बदलाव पिछले कुछ वर्षों में हुआ है वो अद्भुत है। आज दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हम हो गए हैं और अब तेजी से एक विकसित राष्ट्र के लक्ष्य की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। देश की युवा शक्ति, इंफ्रास्ट्रक्चर, वाटरवेज, हाई स्पीड रेल, हाईवेज से अर्थव्यवस्था को एक नई रफ्तार मिली है। देश की बहनें, किसान, युवा सभी समावेशी विकास का मार्ग प्रशस्त करने में लगे हैं। समाज में संस्कृति को मजबूत करने के लिए भी बढ़ावा मिल रहा है। विरासत संरक्षण और धार्मिक पर्यटन में भी पूरे राष्ट्र में एक नई चेतना जागृत हुई है। इस मौके पर बिहार के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान, उत्तराखंड के वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी, मध्य प्रदेश के वज़ीर आला डॉक्टर मोहन यादव और कई दीगर रूहानी लीडर भी मौजूद थे। पेश हैं जम्मू कश्मीर के ऐवान असम्बली से अहम खबरें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि हुकूमत जम्मू कश्मीर में सियाहत से जुड़े इदारे कायम करने के लिए दरकार रजिस्ट्रेशन और रिन्यूअल अमल का अज़सर नौ जायज़ा लेकर इसे आसान बनाने के लिए काम कर रही है। अली मोहम्मद सागर के स्टार्ड सवाल का जवाब देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि रजिस्ट्रेशन और रिन्यूअल का अमल पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट के दायरे में आता है और दरख्वास्त दहंदगान को ऑनलाइन निज़ाम के ज़रिए तमाम लवाजमात पूरा करने के बाद 30 दिन के अंदर मंजूरी मिल जाती है। उन्होंने कहा कि सियाहती सेक्टर की बदौलत यहाँ की एक बड़ी तादाद को बिलवास्ता या बिलावास्ता रोजगार हासिल होता है। पहली बात ये, डिपार्टमेंट में हम खुद मानते हैं कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो कम्बरसम है, उसको सिंप्लीफाई करने की जरूरत। ऑनरेबल मेंबरों ने पत्नी टॉप के हवाले से बात की, डोडा के हवाले से बात की, टंगधार के हवाले से बात की। हर इलाके में कहीं ना कहीं टूरिज्म प्रमोशन का पोटेंशियल है। अब हमारी कोशिश है कि इसको बढ़ावा मिले, इसको हम इंक्रीज कर लें। इन गाइडलाइंस और प्रोसीजर्स को जो है इनको बदला दिया जाएगा। जब ये हम गाइडलाइंस लाएंगे तो पूरे टूरिज्म सेक्टर को इससे कवर करेंगे। होटल्स, होम स्टेज, हाउस बोट, शिकारा, टैक्सीज, बसेस, एंटायर टूरिस्ट सेक्टर।
इस मौके पर अल्ताफ अहमद कल्लू, नज़ीर अहमद खान, सलमान सागर, तनवीर सादिक, फारूक अहमद शाह, सैफुद्दीन भट्ट, शक्ति राज परिहार, बलवंत सिंह मंकोटिया, जावेद अहमद मिर्चाल और निज़ामुद्दीन भट्ट ने ज़िमनी सवालात पूछे। दरियासना वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज कानून साज असम्बली में द जम्मू एंड कश्मीर आनंद मैरिज असिस्टेंस रूल्स 2023 पेश किए। दरियासना वज़ीर आला ने ऐवान में साल 2025-26 का इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट भी पेश किया। जम्मू में कानून साज असम्बली का इजलास खुश उसलूबी से जारी है और मुतल्लिका अरकान असम्बली अपने अपने इलाकों के मसाइल उजागर करके मुतल्लिका वज़ीरों से जवाब तलब कर रहे हैं। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने इरफान हफीज़ लोन के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि बाबा ऋषि गुलमर्ग सड़क तामीर करने के लिए 40 करोड़ 34 लाख रुपए लागत वाला एक DPR तैयार किया गया है। नायब वज़ीर आला ने जावेद हसन बेग के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हुकूमत जम्मू कश्मीर में एक बस्ती को बेहतर सड़क राबते से जोड़ने की वादाबंद है। सेहत और तबी तालीम के वज़ीर सकीना इतू ने श्यामलाल शर्मा की तरफ से पूछे गए देवयानी राणा के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में मुनशियात की बिद्दत पर काबू पाने के लिए ड्रग डी एडिक्शन कवानीन को जल्द ही हतमी शक्ल दी जा रही है। खेलकूद और अमूरी नौजवान के वजीर सतीश शर्मा ने चंद्र प्रकाश गंगा के सवाल का जवाब देते हुए ऐवान को जानकारी दी कि रवा माली साल के दौरान जम्मू कश्मीर में खेलों के बुनियादी ढांचे को फ़रोग देने के लिए 1 अरब 37 लाख रुपए वागुजार किए गए हैं। कानून साज असम्बली ने आज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के खुतबे से मुतालिक शुक्रिया की तहरीक को मंजूर किया। असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा ने तहरीक पर बोलते हुए कहा कि ये तमाम अरकान की जिम्मेदारी है कि वो जम्मू कश्मीर की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करें। उन्होंने कहा कि लोगों को हुकूमत से तवक्कात वाबिस्ता है और इनके एहसासात और जज्बात की कद्र की जानी चाहिए। जिन दीगर अरकान ने आज बहस में हिस्सा लिया उनमें इंजीनियर खुर्शीद अहमद, सैफुल्ला मीर, राजीव जसरोटिया, नज़ीर अहमद गुरेजी, शबीर अहमद कुल्ले, पवन गुप्ता, तनवीर सादिक, तारिक अहमद कर्रा, खुर्शीद अहमद शेख, बलवंत सिंह मंकोटिया, सज्जाद गनी लोन और MY तारिगामी शामिल हैं। लोकसभा ने पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के खुतबे से मुतालिक शुक्रिया की तहरीक को ज़ुबानी वोट से मंजूर किया। सदर जमहूरिया ने पिछले महीने की 28 तारीख को दोनों ऐवानों से खिताब किया था। तहरीक को BJP के मेंबर पार्लियामेंट और मरकजी वजीर सर्वानंद सोनोवाल ने पेश की थी, जबकि एक और मेंबर पार्लियामेंट तेजस्वी सूर्या ने इसकी तायीद की थी। आज पहले इल्तिवा के बाद जब कार्रवाई दोपहर 12 बजे दोबारा शुरू हुई तो स्पीकर ओम बिरला ने शुक्रिया की तहरीक पर हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ से पेश की गई तरामीम ऐवान के सामने रखी, जिन्हें ऐवान ने नामंजूर किया। शोरगुल के चलते लोकसभा ने शुक्रिया की तहरीक को मंजूर कर दिया। लोकसभा स्पीकर ने कहा कि अब ऐवान में मरकजी बजट पर बहस शुरू होगी और हर एक मेंबर को इस पर बोलने का मौका दिया जाएगा। हिज़्ब इख्तिलाफ के शोरगुल के बीच ऐवान की कार्रवाई को 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। BJP जम्मू कश्मीर के सदर और मेंबर पार्लियामेंट सत शर्मा ने आज राज्यसभा में जम्मू कश्मीर में सियाती सेक्टर को फ़रोग देने का मामला उजागर किया। इसके बाद मरकजी वजीर सियाहत गजेंद्र सिंह शेखावत ने यूटी में सियाहती सेक्टर को बढ़ावा देने के हवाले से किए जा रहे इक़दामात का तफसीली खाका पेश किया। BJP के सीनियर लीडर और मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर गुलाम अली खटाना ने आज राज्यसभा में जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट में शेड्यूल्ड कास्ट जजेस न होने का मामला उजागर किया। इस ज़िमनी सवाल के जरिए से उन्होंने कहा कि पिछले 7 बरसों के दौरान मुल्क के हाईकोर्ट जजों की मंजूर शुदा तादाद 820 से बढ़ाकर 1122 कर दी गई, ताहम इसमें पिछड़े तबकों की नुमाइंदगी अभी भी महदूद है। ये खबरें आप आकाशवाणी श्रीनगर से सुन रहे हैं। खबरें आप आकाशवाणी के मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन एयर और DTH पर भी समात कर सकते हैं। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर S जयशंकर ने कहा है कि भारत अमरीका तिजारती मुआहिदा तश्कील के हतमी मरहले में है और इसे अनकरीब मुकम्मल किया जाएगा। एक सोशल मीडिया पोस्ट में डॉक्टर S जयशंकर ने अपने अमरीका दौरे को मुस्बत और सूदमंद करार दिया। उन्होंने कहा कि मुआहिदा दोनों मुल्कों के दरमियान रिश्तों को एक नए दौर में दाखिल कराएगा। अब पेश हैं बुजुर्गों की सेहत और तंदुरुस्ती से मुतालिक अहम मालूमात।
عمر ڈھلنے کے ساتھ ساتھ بزرگوں میں جسمانی کمزوری پیدا ہوتی ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ لازمی احتیاطی تدابیر کرنے نیز ایک بہتر طرز زندگی اختیار کرنے سے ہمارے بزرگ اس مسئلے پر قابو پا سکتے ہیں۔ اس بارے میں معروف معالج اور بزرگوں کے طبی مسائل کے ماہر ڈاکٹر زبیر سلیم نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، بزرگوں میں زیادہ کمزوری بڑھاپے کی نشانی نہیں ہوتی ہے، یہ ایک وارننگ سائن ہو سکتی ہے۔ بلا وجہ وزن کا کم ہونا، آہستہ چلنا، جلدی تھک جانا، بار بار گرنا یا طاقت کی کمی بزرگوں میں فریلٹی سنڈروم کی نشانی ہو سکتی ہے۔ اس سے انفیکشن، معذوری، ڈپینڈنسی اور بار بار ہاسپٹل میں داخل ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ بیلنسڈ پلانٹ پروٹین رچ ڈائٹ، روزانہ ایکسرسائز، اپنی دوائیاں باقاعدگی سے کھانا، ڈاکٹر کے ساتھ فالو اپ کرنا، اچھی نیند کرنا، کافی پانی پینا، بلڈ شوگر اور کولیسٹرول کنٹرول میں رکھنا، سگریٹ، تمباکو اور شراب سے پرہیز کرنا اور عبادت کرنا فریلٹی سنڈروم کو زیادہ حد تک کنٹرول کر سکتا ہے اور آپ کو صحت مند رکھ سکتا ہے۔ وادی کے ایک معروف گلوکار اور موسیقی کار وحید جیلانی کی والدہ آج انتقال کر گئی۔ کئی سماجی اور ادبی انجمنوں اور شخصیات نے مرحومہ کے انتقال پر دکھ اور صدمے کا اظہار کیا ہے۔ اس سلسلے میں آکاشوانی سری نگر میں اسٹیشن کے سربراہ گربندر سنگھ کی صدارت میں ایک تعزیتی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں سوگوار کنبے کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا گیا۔ اس میٹنگ میں اسٹیشن کے پروگرام سربراہ غلام رسول آخون، شعبہ خبر کے سربراہ طارق راتھر، نیوز ایڈیٹر اشفاق احمد شاہ بھی موجود تھے۔ اسٹیشن کے دیگر عملے نے بھی وحید جیلانی کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ کلچرل اکیڈمی کے سابق سیکرٹری ظفر اقبال منہاس، معروف ایکٹر اور ڈائریکٹر مشتاق علی احمد، ادبی مرکز کامراز کے صدر محمد امین بٹ، ریڈیو لسنرز ایسوسی ایشن کے صدر ساحل ڈار نے بھی وحید جیلانی کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ ان سبھی شخصیات نے مرحومہ کی مغفرت اور جنت نشینی کے لیے دعا کی۔ اب پیش ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے بیانات۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی صدر محبوبہ مفتی نے بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی کی فنڈنگ میں بقول ان کے کمی آنے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ اس اہم ادارے کے لیے کیپٹل رقومات کو سال 2024-25 میں 44 کروڑ تک پہنچایا گیا ہے، جو سال 2020-22 میں 700 سے 800 کروڑ روپے تھے۔ انہوں نے کہا کہ عمر عبداللہ کی قیادت والی سرکار کو اس فیصلے پر نظر ثانی کرنی چاہیے تاکہ اس اہم ادارے کی ترقی اور فروغ کے لیے ضروری رفتار کو برقرار رکھا جا سکے۔ بی جے پی جموں کشمیر کے ترجمان اعلیٰ سنیل سیٹھی نے آج جموں میں پارٹی کے کئی دیگر لیڈروں کے ہمراہ ایک پریس کانفرنس کے دوران آنے والے جموں کشمیر بجٹ سے لوگوں کی توقعات کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ سماج کے سبھی طبقوں کو بجٹ سے انصاف کی امید ہے۔ جنتا دل یونائٹڈ جموں کشمیر کے صدر جی ایم شاہین نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے دورہ جموں کشمیر کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس دورے سے جموں کشمیر میں سلامتی منظرنامے کو تقویت بخشنے، بہتر حکمرانی کو یقینی بنانے نیز ترقیاتی عمل کو آگے بڑھانے کے مرکزی سرکار کے عزم کی عکاسی ہوتی ہے۔ چیف سیکرٹری اٹل ڈلو نے آج جموں میں نیتی آیوگ کے ممبر ڈاکٹر وی کے پال اور دیگر ماہرین کے ساتھ ایک میٹنگ کے دوران جموں کشمیر کے تمام اضلاع میں فوڈ سیفٹی کے نظام کو مستحکم کرنے سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچرل سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی سری نگر میں رواں مہینے کی 14 فروری سے گونگل نامی ایک ایگری ٹیک میلہ منعقد ہو رہا ہے۔ گونگل ایگری ٹیک میلے سے متعلق شعبہ خبر آکاشوانی سری نگر کا تیار کردہ ایک خصوصی پروگرام کا دوسرا شمارہ آج رات 8:30 بجے آکاشوانی سری نگر سے نشر ہوگا۔ آج کے پروگرام کی مہمان ہیں سکوسٹ کشمیر میں ڈائریکٹر ایکسٹینشن پروفیسر ڈاکٹر ریحانہ حبیب کنٹ۔ ان کے ساتھ ہم کلام ہیں آکاشوانی نیوز سری نگر کے سربراہ طارق راتھر۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے ملک بھر میں ہر سطح پر کوششیں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام: اگر کوئی یووا نشے کی لت میں پڑ جاتا ہے تو اس کے ماتا پتا، پریوار کے دوسرے سدسیوں اور دوستوں کو چاہیے کہ اس سے بات چیت کرتے رہیں، اسے نشہ چھوڑنے کے لیے پریرت کرتے رہیں۔ سے نو ٹو ڈرگس۔ جموں کشمیر میں نوجوانوں کو اس لت سے دور رکھنے کے لیے لازمی اقدامات کے بارے میں ایک سرکاری ملازم سعید منیر احمد نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا:
نشہ ایک ایسی بری چیز ہے جس نے انسان کو اشرف المخلوقات کے عظیم درجے سے اتار کر سماج کا ایک حقیر شے بنا دیا ہے. نشہ آور چیزوں کے استعمال سے آج کل کا نوجوان انسانیت کے زینے سے گر کر گنہگار جیسے حقیر ناموں سے پہچانا جانے لگا ہے. نشہ کی لعنت کا اختتام کرنے کے لیے ملکی سطح پر کافی سارے اقدام بھی اٹھائے جا رہے ہیں، جن میں نشہ مکت بھارت ابھیان ایک قابل تعریف قدم ہے. نوجوانوں کو نشہ کی لت سے دور رکھنے اور ان کو سماج میں ایک اونچا مقام دینے کی غرض سے یہ ابھیان کافی سود مند ثابت ہو رہا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان اپنے انسانیت کے دائر میں رہ کر سماج کے تئیں اپنا اصل کردار ادا کرے. والدین گھروں میں اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھیں اور بچوں کی پڑھائی اور دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ ان کے سماجی رابطوں پر خاص خیال رکھیں. اب پیش ہے منشیات کے خلاف پولیس اور دیگر عوام دوست سرگرمیوں سے متعلق خبریں. کرائم برانچ کشمیر کی اکنامک آفینسز ونگ نے ایک کیس کے سلسلے میں چیف جوڈیشل مجسٹریٹ سری نگر کی عدالت میں زڑی بل سری نگر سے تعلق رکھنے والی افشاں شبیر نامی خاتون کے خلاف فرد جرم عائد کیا ہے. افشاں شبیر کو سال 2019 میں سکم سورا میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر تعینات کیا گیا تھا. حالانکہ مذکورہ خاتون برطانوی شہری اور غیر مقیم بھارتی ہونے کی وجہ سے اس عہدے کے لیے اہل نہیں تھیں. پولیس نے منشیات کے ایک بڑے نیٹ ورک کو بے نقاب کرتے ہوئے 21 لاکھ روپے مالیت کی نشیلی اشیاء برآمد کی ہے. اس سلسلے میں راجیو نگر جموں کے پال سنگھ نامی ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا گیا. پولیس نے چنور جموں میں چوری کیے گئے 150 گرام سونے اور 13 موٹر سائیکلز کو بازیاب کیا ہے. پولیس نے ارنیا میں ایک گاڑی میں سے بلوندر کمار نامی ایک ڈرگ سمگلر کو نشیلی اشیاء سمیت گرفتار کیا ہے. پولیس نے آر ایس پورہ میں T10 کاسکو بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا. ایس ایس پی جموں جوگیندر سنگھ کی قیادت میں افسروں کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی جس دوران ضلع کے سلامتی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. ضلع شوپیان کے میلہورا زینپورہ علاقے میں پولیس نے رئیس احمد کوکا کے گھر سے 5 گرام ہیروئن ضبط کر کے مذکورہ شخص کو گرفتار کیا ہے. ضلع شوپیان میں ہی وچو ہالن کراسنگ پر پولیس نے ایک ناکے کے دوران شہباز احمد بٹ نامی ڈرگ سمگلر کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے قریباً 450 گرام چرس ضبط کیا. موسم. محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کہیں کہیں پر ہلکی بارش یا برف باری ہونے کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11.2 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -0.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 7:24 اور غروب آفتاب شام 6:06 پر ہوگا. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا. خبروں کا اگلا بلیٹن کل صبح 7:45 پر کشمیری زبان میں نشر ہوگا. اس وقت ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.